दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी।
वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगी की, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ काम गए, इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया, कमरा खामोश हो गया
اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسیج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔
आयान के हाथ काम गए। इसने फौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर दोबारा। फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और
رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا۔ پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر دوبارہ۔ پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے۔ اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا۔ صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا۔ اسکرین پر ایک نام بار بار
चमक रहा था। अम्मी कॉलिंग। आयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर आयन ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और आयन ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया। अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और होठ टिपक गई है। आयन के हाथ काम गए। इसने फ़ौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फ़ोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ आयन के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। आयन ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी।
گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے ہر کال کاٹ دی۔ وہ سوچ رہا تھا پہلے وہ معافی مانگے گی، پھر اچانک فون بجنا بند ہو گیا، کمرہ خاموش ہو گیا اور ایان نے بھی فون ایک طرف رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد اس کے بڑے بھائی کا میسج آیا، امی کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے اور ہونٹ ٹپک گئی ہے۔ ایان کے ہاتھ کانپ گئے، اس نے فوراً کال کی مگر اس بار کسی نے فون نہیں اٹھایا اور رات کے 2 بج رہے تھے اور پورا شہر خاموش تھا، صرف ایان کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی۔ وہ اپنے فون کو دیکھ رہا تھا، اسکرین پر ایک نام بار بار چمک رہا تھا، امی کالنگ۔ ایان نے فون نہیں اٹھایا، پچھلے کچھ دنوں سے اس کی امی سے ناراضگی چل رہی تھی۔ گھر میں جھگڑا ہوا تھا، چھوٹی سی بات تھی مگر اس نے دل پر لے لی تھی۔ فون دوبارہ بجا اور پھر ایان نے
हर कॉल काटती। वो सोच रहा था पहले वो माफी मांगेगी, फिर अचानक फोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक खराब हो गई है और होठ टिपक गई है। अयान के हाथ कांप गए। इसने फौरन कॉल की मगर इस बार किसी ने फोन नहीं उठाया और रात के 2 बज रहे थे और पूरा शहर खामोश था। सिर्फ अयान के कमरे की लाइट जल रही थी। वो अपने फ़ोन को देख रहा था। स्क्रीन पर एक नाम बार बार चमक रहा था, अम्मी कॉलिंग। अयान ने फ़ोन नहीं उठाया। पिछले कुछ दिनों से इसकी अम्मी से नाराज़गी चल रही थी। घर में झगड़ा हुआ था, छोटी सी बात थी मगर इसने दिल पर ले ली थी। फ़ोन दोबारा बजा और फिर अयान ने हर कॉल काट दी। वो सोच रहा था पहले वो माफ़ी मांगेगी, फिर अचानक फ़ोन बजना बंद हो गया। कमरा खामोश हो गया और अयान ने भी फ़ोन एक तरफ रख दिया। कुछ देर बाद इसके बड़े भाई का मैसेज आया, अम्मी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है और